बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दौर हुकूमत किस्त नंबर 60 के साथ आज हाजिर हैं। कहते हैं कि हज़रत खालिद बिन वलीद के हमरा अलावा सामान और जानवरों के 700 मकतूलीन के सर और 300 कैदी थे। हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह ने कैदियों पर इस्लाम पेश किया। उन्होंने मुसलमान होने से इनकार किया और कहा कि हम फ़िदिया अदा कर देंगे। हज़रत खालिद बिन वलीद ने हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह से कहा कि आप किला के सामने इनकी गर्दनें मार देने का हुक्म दे दीजिए। इस तरह खुदावंद ताला और मुसलमानों के दुश्मनों में ज़ाफ़ और सुस्ती पैदा हो जाएगी। चुनांचे अहले किला के सामने इनको खड़ा करके इनकी गर्दनें मार दी गईं, जिनको युकन्ना और इनके हमराही अपनी आंखों से देख रहे थे। इसके बाद हज़रत खालिद बिन वलीद ने हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह से कहा कि हम अब तक ये समझते रहे ये किले वाले हमारे मुहासरे में महसूर हैं, मगर अब मालूम हुआ है कि ये हमारी गफलत और मौके के मुंतज़िर रहते हैं और हमारी नतजरबाकारी और गफलत से फ़ायदा उठाकर हमारे ऊँटों और जानवरों को ले भागते हैं। इसलिए बेहतर और करीन मसलहत तो सवाब है कि आप पासबानों, पहरे के सिपाहियों, नेज़ हर शख्स को होशियार रहने की ताकीद फरमाएँ और किला के हर एक रास्ता पर फ़ौज मुकर्रर कर दें ताकि वो किसी तरह अपने किला से बाहर ना निकल सके और इस तरह हत्तुल मक़दूर हम इन्हें मुहासरा की मुसीबतों में मुब्तला कर सकेंगे। आपने फरमाया, जज़ाकल्लाह या अबा सुलेमान, वाकई तुम्हारा मशवरा निहायत उम्दा है। सुबह हुई तो हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह ने मुसलमानों को नमाज़ पढ़ाई और इसके बाद हज़रत अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर सदीक, ज़र्रार बिन अज़वर, सईद बिन उमर तुफ़ैल, कैस बिन हुबैरा और मैसरा बिन मसरूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम अजमईन को बुलाकर इन्हें किले के चारों तरफ मुकर्रर किया और हुक्म दिया कि वो किलों के रास्तों की पूरी निगहदाश्त करें और अपने साथ जिस कदर चाहें फ़ौज रखें और इसके हर एक रास्ता और सड़क को आमद व रफ्त से रोक दें, हत्ता कि अगर कोई चिड़िया भी इधर उड़ कर जाए तो उसका भी शिकार कर लें। इन हजरात ने युकन्ना पर मुहासरा को बिल्कुल सख्त कर दिया और एक मुद्दत तक इसी तरह किले को घेरे पड़े रहे। जब मुहासरे ने तूल खींचा तो हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह ने इस तवील क़याम की वजह से घबरा उठे और यह इरादा करके कि अगर किला से हटकर किसी फासले के मकाम पर हमने क़याम किया तो मुमकिन है कि किले वालों को कोई गफलत करें और हम इसको मौके को गनीमत समझकर किले को आबाद कर लें और फतह कर लें। आपने फ़ौज को कूच करने का हुक्म दिया और किले से चंद मील के फासले पर नैरब नामी गाँव के करीब आकर खैमालन हो गए। आप चाहते थे कि किसी हीला से युकन्ना तक पहुंचा जाए और यही इरादा करके आप किला से हटकर इस जगह मुकीम हुए थे, मगर युकन्ना ना किला से बाहर आता था और ना इसके दरवाजे ही खोलता था। आपको ये देखकर सख्त फ़िक्र दामनगीर हुआ और इसी फ़िक्र में आप हज़रत खालिद बिन वलीद के पास तशरीफ़ लाए और हज़रत खालिद बिन वलीद से फरमाया, अबू सुलेमान, मेरी राय में खुदा के दुश्मन जासूस हमारी तमाम खबरें युकन्ना तक पहुँचाते हैं और उसे डराते रहते हैं। अबू सुलेमान, मैं तुम्हें खुदा की कसम देकर कहता हूँ कि तुम लश्कर में घूमो और चक्कर लगाओ और लोगों की आजमाइश करो, मुमकिन है कि तुम किसी जासूस को पकड़ लो। हज़रत खालिद बिन वलीद घोड़े पर सवार हुए, लोगों को लश्कर में गश्त करने का हुक्म दिया, बज़ाते खुद इनके साथ हुए और ये ताकीद की कि जिस किसी गैर शख्स को देखो या किसी पर शुबा समझो तो उसे फ़ौरन गिरफ़्तार कर लो। आप बराबर गश्त करते फिर रहे थे, हत्ता कि दफ़ातन आपने नसरानी अरबों में से एक शख्स को देखा कि वो अपनी अबा उल्ट पुल्ट कर रहा था। आपको इस पर शुबा हुआ और आप उसे गौर करके देखने लगे। आप देखते जाते थे और दिल ही दिल में इसकी सूरत शनाशाई से इनकार करते जाते थे। उसने जब आपको इस तरह अपनी तरफ गौर करते हुए देखा तो वो एक तरफ को कट कर चलने लगा। आपने उसे आवाज़ दी और सलाम किया और फरमाया, बिरादर अरबी किन लोगों में से हो? उसने कहा, यमनी हूँ। आपने फरमाया, किस कबीले से ताल्लुक़ रखते हो? उसने अगरचे इरादा किया था कि किसी और गैर कबीले का नाम ले दूं, मगर अल्लाह तबारक व तआला ने इसकी ज़बान पर हक जारी कर दिया और उसने कहा, गुसान से। आपने ये सुनते ही फ़ौरन उसे गिरफ़्तार कर लिया और फरमाया, खुदा के दुश्मन, तू तो हमारे दुश्मनों का जासूस और नसरानी अरब है। उसने कहा, मसलन नसरानी नहीं बल्कि मुसलमान हूँ। आप उसे लेकर हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह की खिदमत में हाजिर हुए और कहा, या अमीर, मुझे इस शख्स के नाम ने अजीब तवज्जो में डाल रखा है, क्योंकि मैंने इसे आज तक कभी नहीं देखा और ये कहता है कि मैं कबीले गुसान से हूँ, हालांकि इसमें शक नहीं है कि ये स्लेब के बंदों में से है। आपने फरमाया, अबू सुलेमान, इसका इम्तिहान कर लो। हज़रत खालिद बिन वलीद ने कहा, किस तरह? आपने फरमाया, कुरान और नमाज से।
اگر وہ ان کو صحیح پڑھے تو مسلمان ہے ورنہ کافر۔ حضرت خالد بن ولید نے اس سے فرمایا برادر عربی اٹھ کر 2 رکعت نماز پڑھو اور اس میں جوہر کے ساتھ قرات کرو۔ وہ آپ کے اس کلام کے معنی ہی نہ سمجھا کہ آپ کیا کہتے ہیں۔ آپ نے فرمایا خدا کی قسم تو جاسوس ہے جو ہم پر مسلط ہو کر آیا ہے۔ اس کے بعد آپ نے پھر اس سے اس کا حال دریافت کیا اور اس نے اقرار کر لیا کہ واقعی میں جاسوس ہوں۔ آپ نے فرمایا تو اکیلا ہے یا تیرے ساتھ کوئی اور بھی ہے؟ اس نے کہا نہیں، ہم 3 آدمی تھے۔ 2 قلعہ کی طرف گئے ہیں تاکہ یوکنا کو آپ کی حالات سے مطلع کریں، اور میں یہاں رہ گیا تھا کہ آپ کی حرکات و سکنات اور ان کے بعد کے حالات دیکھتا رہوں کہ آپ کیا کرتے ہیں۔ حضرت ابو عبیدہ بن جراح نے فرمایا ان باتوں میں سے جو تجھے مرغوب ہو قبول کر لے، قتل یا اسلام، ہمارے یہاں تیسری بات نہیں۔ اس نے کلمہ پڑھ لیا۔ اس کے بعد آپ حلب میں مراجعت فرما ہو گئے اور برابر 4 یا 5 ماہ تک قلعے کا محاصرہ کیے پڑے رہے۔ قلعے کا محاصرہ نہایت سنگین تھا اور برابر بڑھتا چلا جا رہا تھا۔ اسی اثنا میں آپ نے دربار خلافت میں کوئی اطلاع نہ دی۔ امیر المومنین حضرت عمر خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کو جب حالات معلوم ہونے میں دیر ہو گئی تو آپ نے خط لکھ بھیجا۔ اور خط میں لکھا کہ اے ابو عبیدہ، بہت عرصہ دراز ہو گیا ہے، نہ آپ کی کوئی خبر ہے نہ کوئی فتح کی خبر ہے۔ کیا بات ہے؟ کیا حالات ہیں جو آپ بتا نہیں رہے؟ اس نے کہا کہ امیر المومنین، ہم نے قلعے کا گھیراؤ کیا ہوا ہے اور کافی عرصہ ہو گیا ہے لیکن وہ فتح ہونے میں نہیں آ رہا۔ اور اس نے کہا یا امیر المومنین، جناب کو واضح ہو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ہے کہ انہوں نے ہمارے ہاتھ سے کنسرین فتح کرا دیا ہے اور ہم نے عواصم کو طاقت و تراج کر لیا۔ حلب صلح کے ذریعے فتح ہو گیا ہے، مگر اہل قلعہ نے شرکشی اختیار کی اور ایک خلقت کثیر اپنے سردار کے ساتھ یوکنا کے قلعے میں بند ہو گئی۔ ہمارے ساتھ یوکنا نے چند مرتبہ مکر کیا، ہمارے بہت سے آدمی شہید کر دیے جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے ہاتھ سے جام شہادت پلوا دیا۔ اس کے بعد آپ نے شہداء کے نام لکھے اور ان کے حال احوال بیان کیے، اور یہ سب کچھ لکھ کے ایک صحابی کو دیا اور اس نے اسے سر بہ مہر کیا اور حضرت عبداللہ بن کرت یمانی اور جعد بن جبران یشکری کو دے کر روانہ ہونے کا حکم فرمایا۔ یہ دونوں حضرات اسے لے کر مدینہ طیبہ کی طرف چلے۔ دن رات چلنے کی کوشش کی، عتیقہ کے راستے پر پہنچے، وہاں سے چل کر ارض جفان کو قطع کرتے ہوئے سکاسا جو تیمہ کے قریب عرب کا ایک قلعہ ہے وارد ہوئے۔ یہاں انہیں ایک سوار جو ایک پوری ذرہ پہنے چمکتا ہوا کھود لگائے اور رکاب میں نیزہ رکھے ہوئے تھا، اس طرح آتا ہوا دکھلائی دیا کہ گویا وہ اپنے دشمن کے مقابلہ میں نکلا ہے یا کسی لڑائی اور مہم پر جا رہا ہے۔ جب اس نے ان دونوں حضرات کو دیکھا تو ان کی طرف چلا۔ حضرت عبداللہ بن کرت نے حضرت جادو بن جبران یسکری سے کہا خدا خیر کرے، اس سوار نے ایسی جگہ اور ایسی حالت میں ہمارا سامنا کیا ہے۔ حضرت جادہ نے کہا ہمیں عرب کے سوار یا پیادوں سے خوف نہیں کرنا چاہیے۔ یہاں کوئی ایسا شخص نہیں جو صاحب خیمہ ہو کر ہمارے ساتھ محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شریعت کے ماتحت نہ ہو گیا ہو۔ جب وہ سوار ان دونوں حضرات کے بالکل قریب آ گیا تو انہیں سلام کیا اور کہنے لگا آپ حضرات کہاں تشریف لا رہے ہیں اور کہاں جانے کا قصد ہے؟ انہوں نے کہا ہم حضرت امیر ابو عبیدہ بن جراح کے قاصد ہیں اور حضرت امیر المومنین عمر بن خطاب کی خدمت میں جا رہے ہیں۔ اور آپ کون صاحب ہیں؟ اس نے کہا میں حلال بن بدر تائی ہوں۔ انہوں نے کہا اس کا کیا سبب ہے کہ ہم آپ کے پاس سامان حرب دیکھ رہے ہیں؟ اس نے کہا حضرت امیر المومنین عمر بن خطاب کے حکم نامہ کے باموجب جو آپ نے ہمیں جہاد کے لیے شام جانے کے واسطے روانہ فرمایا ہے، میں اپنے قبیلہ، قوم اور ساتھیوں کی ایک جماعت لے کر شام کی طرف جا رہا ہوں۔ میں نے جب تمہیں اس جنگل میں جاتے ہوئے دیکھا تو تمہارے پاس اس غرض سے چلا آیا کہ تم سے دریافت کروں تم کون ہو اور کہاں جا رہے ہو۔ دوستو 60 نمبر قسط کا یہی اینڈ ہوتا ہے۔ انشاءاللہ بفضل خدا 61 نمبر قسط کے ساتھ بہت جلد حاضر ہوں گے۔ ویڈیو کو دیکھیں، ویڈیو شیئر کریں، کمنٹ کریں
اور پلیز چینل ضرور سبسکرائب کریں. شکریہ.